अस्सलाम वालेकुम जी। क्या हाल चाल है आप लोगों के? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग बाखैरियत होंगे और मुझे आप लोगों के मैसेजेस मिलते रहे, जैसे जैसे मैंने वीडियोस लगाई आप लोग देखते रहे। लेकिन भाई मुझे एक बात का तो बहुत जो है ना, थोड़ा सा दुख भी हुआ कि मैंने लाइव वीडियोस भी बनाई, वैसे भी अल्लाह के घर की। यार आप लोगों के व्यूज़ इतने कम आए हैं कोई ज़्यादा आप लोगों ने सब्सक्राइब भी नहीं किया। बहरहाल खैरियत से पहुंच गई मैं और बड़ा अच्छा लगा। अभी तक उसी सरूर में हूँ। वो अल्लाह की रहमतें, वो नज़ारे, वो पुरसकून जगह, सच पूछें तो अभी तक मैं उसमें से निकल नहीं सकी और अल्लाह ना करे कि मैं कभी निकल सकूँ। आमीन। अल्लाह करे कि आप लोग भी जाएं वहाँ पर, आप लोगों को भी जो वहाँ जाना चाहता है उसको ये सादत नसीब हो। मैंने हर वीडियो में हर जगह यही दुआ मांगी कि आप लोगों को भी अल्लाह पाक जो आना चाहता है उनको ये सादत नसीब हो। आमीन। बाकी बाकी सब ठीक है, शुक्र अल्लाह का। बस थकावट थी और काफ़ी दिनों से मैंने जो है कोई वीडियो भी नहीं बनाई सही तरह से। बस वही थी जो मेरी खाना काबा की थी वहाँ की, तो वही मैंने लगाई और ज़्यादातर तो मैं लाइव आई वहाँ पर कि चलो जी आप लोग भी ये नज़ारे देख लें। लेकिन मुझे थोड़ा सा दुख हुआ है। वैसे तो उन लोगों का बहुत शुक्रिया जिन्होंने बहुत अच्छे कमेंट्स किए और इन वीडियोस को देखा भी और लाइक भी किया, और उम्मीद करती हूँ कि शेयर भी किया होगा, क्योंकि ये नज़ारे तो सबके लिए थे। बहरहाल आई तो थोड़ी सी तबीयत भी मेरी डाउन इसलिए हुई कि थकावट थी, और कुछ वैसे भी पाकिस्तान में कदम रखते जाओ तो मसले मसाइल और कोई ना कोई टेंशन परेशानी रहती है। सही है ना, आदी हो गए हम लोग। हमारे माशाल्लाह से यहाँ पे ख़ानदानी घरेलू अंदर बाहर सारे मसाइल और मसले रहते हैं, ठीक है ना। वाकई बर्दाश्त बिल्कुल नहीं है लोगों में। अल्लाह पाक कहते हैं कि जी मेरे घर आओ तो सबको माफ़ करके आओ और माफ़िया मांग कर आओ। लो जी इतने तो कोई माफ़ करने तैयार ही नहीं किसी ने है। लेकिन भाई मैं ख़ुद इस बात की जो है कायल हूँ कि अल्लाह पाक के फरमान के मुताबिक चलना चाहिए। मुझे किसी से कोई शिकायत नहीं होती और जल्दी माफ़ कर देने वालों में से हूँ, और उम्मीद करती हूँ उन सब लोगों से अगर मेरी वजह से किसी का दिल दुखा हुआ तो वो भी मुझे माफ़ कर देंगे। जरा बट थोड़ा जा मुश्किल काम है क्योंकि माफ़ करना बहुत बड़ी बात होती है, ये बड़े हौसले की बात होती है ना। और मैं तो इस सोच में सबको कर देती हूँ कि ये ना हो कि कल को अल्लाह पाक मुझे कहे हाँ भाई तू केड़ा रहम कीता सी एडा, तू आई हुण मेरे को माफ़िया मांग रही है, मैं तुझे किस चक्कर में माफ़ करूँ। तो बस इसी डर से मैं कभी किसी से नाराज़ नहीं होती, और अल्लाह का शुक्र है कोई भी मेरे से नाराज़ नहीं होता, और सब लोग बड़ा प्यार करते हैं। मेरे घर वाले, मेरे दोस्त अहबाब, मेरे व्यूवर्स, मेरे फैंस, मेरे प्यारे चाहने वाले आप लोग हैं ना, तो आप लोगों से हमेशा मुझे प्यार ही मिला है, और अल्लाह करे कि ये प्यार हमेशा कायम रहे। आमीन। बाकी जी खुश रहें, सलामत रहें, और मैं बिल्कुल भी ये घुमा फिरा के जो है ना ये घर नहीं अभी दिखा सकती। मेरी फैमिली इतनी ब्रॉड माइंडेड नहीं है वो बिल्कुल नहीं पसंद करती, ना उनको अच्छा लगता है कि उनके लिए बनाई जाए। सही है, लेकिन मैं फिर भी करूँगी नेक्स्ट व्लॉग में। अभी मैं इधर हूँ 2-3 दिन, तो फिर इंशाल्लाह ताला एक और व्लॉग बनाऊँगी आपके लिए अच्छा सा। भी मैंने कहा चलें जी आप लोग से सलाम दुआ कर लूँ। और दूसरी बात ये कि कल है मेराज की रात, 27वीं रात है रजब की, और अल्लाह ताला ये रहमतें बरकतें सबके लिए लेकर आए। तो अल्लाह को याद करें, अच्छी अच्छी दुआएं मांगें मेरे लिए भी, मुझे भी अपनी दुआओं में याद रखिएगा। मेरी दुआएं तो हैं ही, आप सब लोग मेरी दुआओं में शामिल हैं, लेकिन मुझे भी अपनी दुआओं में शामिल रखिएगा। अभी थोड़ी सी है मेरी तबीयत ज़रा
اپسیٹ سی نہیں، ویسے خراب نہیں ہے، ویسے میں ٹھیک ہوں بالکل، بس ذرا دل اداس سا ہے تو ہو جاتا ہے ایسا، یہ کیفیت آتی ہے، بہت زیادہ آتی ہے۔ ان لوگوں کو پتہ ہوگی جو لوگ وہاں سے ہو کر آتے ہیں، تو اب احساس ہوتا ہے کہ واقعی ہم نے بہت سارا ٹائم اپنا جو ہے وہ ضائع کر دیتے ہیں۔ اللہ کی یاد، اللہ کے قریب ہونا سب سے زیادہ سکون ہوتا ہے، پرسکون ہے، یعنی اس سے بڑھ کے کوئی سکون ہے ہی نہیں۔ میں کہتی ہوں زندگی میں کوئی سکون نہیں ہے۔ تو آپ لوگ بھی خوش رہیں، سلامت رہیں، آباد رہیں، سارے جہاں جہاں پر ہیں، اور صحت و زندگی ملے آپ سب کو، آپ کے بچوں کو، آپ کو، اور جن جن لوگوں نے مجھے دعا کے لیے کہا تھا میں نے ان سب کے لیے بہت دعائیں کی ہیں، اور آپ سب لوگ میری دعاؤں میں شامل ہیں، جن کے بچے بیمار تھے یا جن کے میاں کو کوئی پرابلم تھی، ٹیومر تھا۔ ایک خاتون ہے، انہوں نے مجھے میری بہن، انہوں نے مجھے میسج کیا تھا، ان کے میاں کو ٹیومر ہے، کینسر، تو میں نے ان کے لیے بھی دعا کی تھی، اور اس کے علاوہ میں نے بہت سارے لوگوں کے لیے دعا کی، تو سب کے لیے میری دعائیں ہیں۔ اللہ آپ سب کو اپنے امان میں رکھے، خوش رہیں، سلامت رہیں، لیکن ذرا تھوڑا جا ویخ لیا بھی کرو۔ اچھا، تو آپ لوگوں نے یہ کیوں نہیں دیکھی، مجھے یہ بتائیں نا ذرا، آپ لوگوں سے لڑائی ہے میری۔ چلیں خوش رہیں۔ یہ باہر سے شور بڑا آ رہا ہے، ایکچولی وہ گیٹ کھلا ہوا ہے تو وہاں سے شور بہت آ رہا ہے، جو باہر نا روڈ ہے، مین روڈ، تو وہاں سے شور آ رہا ہے، تو یہ مسئلہ میرا کراچی میں بھی ہے اور یہاں آ کے بھی شروع ہو گیا۔ کیا کروں میں؟ بہرحال جی، فرسٹ کو میں نے کراچی جانا ہے، تو ایک اور نیا پروجیکٹ میرا سٹارٹ ہونا ہے، تو دیکھیں کیا بنتا ہے۔ جا کے وہ ہے معصوم، تو بتاؤں گی جا کے۔ بہرحال ابھی تو یقین کیجئے کچھ بھی کرنے کو دل نہیں چاہ رہا، بس دل کرتا ہے بس پیارے اللہ پاک کی پیاری یاد میں کھوئی رہوں، لیکن یہ دنیا داری ہے نا، کیا کریں پھر ہم، دنیا داری بھی تو نبھانی ہے، اور کیا کہتے ہیں کہ زندگی کو بھی نبھانا ہے، اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے۔ لیکن اللہ کرے کہ مجھے اللہ پاک بس ایسے ہی رکھے، آمین۔ چلیں جی، انشاءاللہ تعالی تھوڑا سا اس کے اندر سے بھی ہوگا، پھر دنیا داری میں وہی بندہ گھر جاتا ہے، وہی کام اور وہی بھاگ دوڑ اسی طرح رہتی ہے، لیکن یقین کیجئے جو بھاگ دوڑ میں نے وہاں کی ہے نا، اس کا مزہ ہی کچھ اور تھا۔ بھاگ بھاگ کے طواف کرنا، بھاگ بھاگ کے میں نے مسجد نبوی جانا، بھاگ بھاگ کے روضہ رسول پہ جانا، اوئے ہوئے ہوئے ہوئے، میں بتا نہیں سکتی کہ وہ کیا سما تھا، اور بھاگ بھاگ کے جو عمرے کیے ہیں، اوہ وہ جو ہے نا، کہتے ہیں سرور، اور وہ باتیں میں آپ کو ساری بتاؤں گی انشاءاللہ اپنے نیکسٹ ویلاگ میں، صحیح ہے نا؟ وہاں کی ساری باتیں بتاؤں گی، وہاں سے کیا کیا ہوا وہ سب بتاؤں گی۔ آج میں نے کہا چلیں 2-3 دن ہو گئے تھے مجھے آئے ہوئے اور کوئی میں نے ویلاگ نہیں بنایا، تو میں نے کہا آپ کے لیے ایک چھوٹا سا ویلاگ بناؤں اور آپ لوگوں سے سلام دعا کر لوں۔ چلیں جی، خدا حافظ، انشاءاللہ نیکسٹ ویلاگ میں آپ سے ملاقات ہوتی بڑی جلدی۔ خدا حافظ، سبسکرائب، لائک، شیئر ہن تے کر لو۔